एक डिजिटल मार्केटिंग कंपनी या डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी क्या करती है, इसको चलाने के लिए किस किस्म के एम्प्लॉयज़ और इन एम्प्लॉयज़ के पास किस किस्म की सर्टिफिकेशंस या क्वालिफिकेशंस की ज़रूरत होती है। उसके अलावा कौन से टूल्स होते हैं या किन प्लेटफॉर्म पे ये एजेंसी काम करती है, कहाँ कहाँ पे ये एजेंसी अपने क्लाइंट्स के लिए एडवर्टाइजिंग करती है, किस किस्म के एड्स चलते हैं और किस किस्म के मोड ऑफ पेमेंट्स होते हैं, यानी कि आपके क्लाइंट्स आपको किस तरह से पे करते हैं, किन बेसिस पर पे करते हैं या किन कमीशन पर पे करते हैं। इसके अलावा ये कि अगर आप कोई डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी चलाना चाहते हैं तो आप इसके लिए कहाँ कहाँ से किन किन प्लेटफॉर्म से बिजनेस जनरेट कर सकते हैं ताकि आप अपनी कंपनी को ग्रो कर सकें। ये सब कुछ और बहुत कुछ आप जान सकते हैं आज की इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मूसा रज़ा और चलिए आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि पिछले 3-4 साल से मैं इस डिजिटल मार्केटिंग और ई कॉमर्स के जो इकोसिस्टम है उसके अंदर हूँ और काम कर रहा हूँ। और पिछले इन सालों में जो चीज़ें मैंने सीखी हैं प्रोफेशनली काम करके, इंडस्ट्री एक्सपीरियंस है, ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि मैं उस एक्सपीरियंस को इस वीडियो में शेयर कर सकूँ। तो सबसे पहले देखें, आपको एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दूँ। वो ये है कि डिजिटल मार्केटिंग कंपनी या डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी या फिर क्रिएटिव एजेंसी या डिजिटल एजेंसी, आप इसको जो भी एक नाम दे दें, इसका काम सिर्फ ये होता है कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स जिसके अंदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स भी आ जाते हैं, सर्च इंजन आ जाते हैं, इन सब के ऊपर आपके ब्रांड या आपकी कंपनी या आपके नाम को ऊपर लेके आना, आपकी कंपनी की ब्रांड अवेयरनेस करना। अगर आपकी कंपनी कोई सर्विस बेच रही है तो उस सर्विस को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बेचना। अगर आपकी कंपनी कोई फिजिकल प्रोडक्ट जैसे कोई कपड़ा या फिर कोई किचन का सामान या फिर कोई कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई चीज़ कुछ बेचना चाह रही है तो डिजिटल मार्केटिंग के इस्तेमाल करके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बेचना, इस सारे प्रोसेस को जो मार्केटिंग हो रही है इस सबको डिजिटल मार्केटिंग कहते हैं। और जो कंपनी इसको करेगी उसको डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी या डिजिटल मार्केटिंग कंपनी, व्हाटएवर यू वांट टू से। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप डिजिटल मार्केटिंग कंपनी बनाना चाहते हैं या इसको चलाना चाहते हैं तो इसके लिए जो डिजिटल मार्केटिंग है इटसेल्फ, इसकी बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। बिकॉज आप अगर इस चीज़ का बिजनेस करना चाहते हैं तो इट इज़ रियली इंपॉर्टेंट कि आप यू शुड लर्न द बेसिक्स ऑफ डिजिटल मार्केटिंग, किस प्लेटफॉर्म पे हम लोगों ने काम करना है, ये सब चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज इट विल बी रियली हार्ड टू मैनेज द बिजनेस। अच्छा, इस कंपनी को रन करने के लिए जो ह्यूमन रिसोर्सेज आपको चाहिए उसमें कुछ टेक्निकल काम आ जाते हैं, जिस तरह से एसईओ का काम है, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। इसके लिए आपको एक रिसोर्स लाजमी चाहिए होता है। इसके अलावा आपको एक कंटेंट राइटर लाजमी चाहिए होता है। इसके अलावा आपको एक ऐसा बंदा जो कि सोशल मीडिया को मैनेज करे वो एक लाजमी चाहिए होता है। और सबसे इम्पोर्टेंट विच इन माय ओपिनियन इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज एडवर्टाइजिंग मैनेजर, यानी कि एक ऐसा बंदा, ऐसा रिसोर्स जो कि इन तमाम प्लेटफॉर्म्स यानी कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, गूगल, लिंक्डइन और स्नैपचैट, इस तरह के जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि जिनमें पाकिस्तान की ऑडियंस है या बाहर का अगर आप कोई काम करते हैं तो इन सब का एक एड मैनेजर होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि एट द एंड सेल इज़ एवरीथिंग। आप जितना भी अच्छा सोशल मीडिया कंटेंट बना लें या सोशल मीडिया को मैनेज कर लें, अगर आप सेल जनरेट नहीं कर पा रहे किसी क्लाइंट की या किसी ब्रांड की तो वो आप पे बिल्कुल भी पैसे खर्च नहीं करेगा। तो एट द एंड यू विल लूज द क्लाइंट। सो इन माय ओपिनियन एड मैनेजर इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन इन एन एजेंसी। उसके अलावा आपके पास एक वेब डेवलपर होना चाहिए। वेब डेवलपर में कौन कौन सी वेबसाइट्स हमें ज़रूरी चाहिए होती हैं मोस्टली डिजिटल मार्केटिंग या फिर ई कॉमर्स के इकोसिस्टम में, दैट इज शॉपिफाई, वूकॉमर्स या फिर इससे रिलेटेड विक्स आ जाता है। शॉपिफाई, वूकॉमर्स यानी कि वर्डप्रेस की जो ई कॉमर्स साइट्स हैं इनका एक डेवलपर होना बहुत ज़रूरी है। बिकॉज आपके पास जितने भी क्लाइंट्स आने वाले हैं वो सारे ई कॉमर्स से रिलेटेड हैं और ई कॉमर्स में जो वेबसाइट होती है वो शॉपिफाई इज द बेस्ट प्लेटफॉर्म। तो शॉपिफाई का एक डेवलपर बहुत ज़रूरी होना चाहिए आपके पास अगर आप वो अपने पास रखना चाहते हैं। नहीं तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी एक सोल्यूशन दिया कि आप कोई भी काम अगर आप वो खुद नहीं करना चाहते तो आप आगे रिसोर्स कर सकते हैं हायर। लेकिन अगर आप एक अच्छी कंपनी बिल्ड करना चाहते हैं तो इट्स रियली इंपॉर्टेंट कि आप जितने भी रिसोर्सेज हैं आप उसको अपने पास ऑन बोर्ड रखें। इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि कौन कौन से टूल्स हैं जिन पे एक एजेंसी काम करती है। और वो टूल्स हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, टिकटॉक, यूट्यूब, गूगल, ट्विटर, लिंक्डइन। और जो डेवलपमेंट के टूल्स हैं वो हैं शॉपिफाई, वूकॉमर्स, वर्डप्रेस, एड मैनेजर। जितने भी मैंने आपको पहले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बताए हैं सबके एड मैनेजर्स मौजूद होते हैं। आप उनकी वेबसाइट पे जाके एड मैनेजर्स के अकाउंट बना सकते हैं
اور یہ سارے پلیٹ فارمز ہیں جن پہ آپ نے کام کرنا ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کتنے قسم کے ایڈز ہوتے ہیں. دیکھیں اگر ایڈز کی بات کی جائے تو دیر آر ملٹیپل ٹائپس آف ایڈز، لیکن میں آپ کو 3 قسم کے ایڈز بتا دیتا ہوں جو کہ مینلی یہ اسی کی آگے سب کیٹیگریز میں آ جاتی ہیں، جس میں ایک آ جاتا ہے کنورژن کا ایڈ. کنورژن کا ایڈ مطلب یہ ہے کہ آپ نے کسی کی سیل جنریٹ کرنی ہے، کسی کے جو آڈینس ہے اس کو ایز اے سیل کنورٹ کرنا ہے. دوسرے نمبر پہ آ جاتا ہے برانڈ اویئرنیس. برانڈ اویئرنیس میں مراد یہ ہے کہ آپ کسی بھی کمپنی یا کسی برانڈ کی برانڈ اویئرنس کرنا چاہتے ہیں آن لائن پلیٹ فارمس کے اوپر. اس کے لیے آپ فیس بک، انسٹاگرام، یوٹیوب، ڈفرنٹ پلیٹ فارم سے اس کے برانڈ کی کیمپین چلا سکتے ہیں اور اس کو بیسیکلی برانڈ اویئرنیس کی کیٹیگری میں ہم لے کے آتے ہیں. اور تیسری جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے لیڈ جنریشن. لیڈ جنریشن سے مراد یہ ہے کہ آپ نے آن لائن کسی کی سیل جنریٹ نہیں کرنی بلکہ ایک لیڈ جنریٹ کرنی ہے. اس کے بعد وہ کمپنی یا برانڈ خود اس لیڈ کو میچور کرنے کی کوشش کرے گا. آپ کو بتاتا چلوں کہ موسٹلی ریل اسٹیٹ میں پراپرٹی اور انویسٹرز یہ جو انڈسٹری ہے یعنی کہ ریل اسٹیٹ اور اس سے ریلیٹڈ، اس میں زیادہ تر لیڈ جنریشن ہوتی ہے. اچھا میں آپ کو انڈسٹری کا تھوڑا بتا دوں کہ کون کون سی انڈسٹری میں آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کام ملتا ہے. ان انڈسٹری میں آ جاتا ہے کلودنگ، شوز، ہوم گڈز، جیولری، اور اس کے علاوہ آپ کو ریل اسٹیٹ میں آپ کو بہت کام ملے گا. ہوم اینڈ گڈس کیٹیگری میں، کچن کیٹیگری میں، مطلب ان تمام کیٹیگریز کے اندر جو برانڈز اور کمپنیز کام کر رہی ہیں سب میں آپ کو بہت کام ملنے والا ہے. موڈ آف پیمنٹ ویری امپورٹنٹ تھنگ کہ کوئی بھی کمپنی کی جو بیک بون ہوتی ہے وہ اس کی فائنانس ہوتی ہے. اچھا موڈ آف پیمنٹ میں بہت ضروری ہے کہ آپ ایک اچھا ریزنیبل کانٹریکٹ کریں اپنے کلائنٹ کے ساتھ. وہ کلائنٹ آپ کو ڈفرینٹ وے میں پے کر سکتا ہے، جس میں سے ایک طریقہ کار یہ ہو سکتا ہے کہ کمیشن بیسڈ ماڈل آپ اپنا سکتے ہیں، جس میں آپ جتنی بھی ایک کلائنٹ کی یا پھر ایک کمپنی کی سیل جنریٹ کر کے دیں گے اس کی ایک اسپیسیفک کمیشن آپ کو مل جایا کرے گی. ایک کمیشن بیسڈ ماڈل ہے. ایک ہے کہ آپ صرف ایک سمپل کنسلٹنسی چارجز لے لیں، ان کے کنسلٹنٹ بن کے ان کے ساتھ کام کریں اور اس کی ایک لم سم اماؤنٹ آپ کو وہ پے کر دیا کریں گے. اس کے علاوہ کوئی آپ ایک کانٹریکٹ کر سکتے ہیں کہ اتنے مہینوں تک ہم لوگ ایک کنسلٹنسی سروسز کی بیس پر ایک ماڈل اپنا سکتے ہیں، اس کے بعد کمیشن پر آ سکتے ہیں. تو اٹ آل ڈیپینڈز آن یو اینڈ یور کلائنٹ. جو بھی آپ لوگوں کو ریزنیبل لگے آپ اس پہ کام کر سکتے ہیں. بٹ پلیز میک شیور کہ آپ جتنے بھی ایکسپینس کر رہے ہیں اس سب کو you have to take care of those expenses. Source of business. اچھا جی دیکھیں کوئی بھی بزنس ہے نا، کوئی بھی آپ کمپنی چلا رہے ہیں، بزنس چلا رہے ہیں، تو اٹس ریئلی امپورٹنٹ کہ آپ کلائنٹ کہاں سے ڈھونڈ رہے ہیں اور کہاں سے بزنس جنریٹ کر رہے ہیں اپنی کمپنی کے لیے. تو جن ماڈلس کو میں نے اپنایا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو آپ کے ریفرنسز ہیں، آپ کے ریفرنسز جو جن کمپنیز میں کام کر رہے ہیں یا جن بزنسز کے ساتھ کام کر رہے ہیں آپ ان کو اپروچ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ فری لانسنگ ویب سائٹس میں فائبر ہے، اپ ورک ہے، اس کے علاوہ لنکڈ ان ہے، وہاں پہ ایک اچھی آپ نیٹ ورکنگ کر سکتے ہیں. تو ان تمام پلیٹ فارمس کا استعمال کر کے آپ اپنی کمپنی کے لیے بزنس جنریٹ کر سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی ایک چھوٹی سی ویڈیو ایک ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی یا پھر کمپنی کو کس طرح سے چلایا جاتا ہے اور اس میں کیا کیا موڈیولز ہوتے ہیں، کن کن پلیٹ فارم پہ کام کیا جاتا ہے، یہ سب میں نے سیکھا اور اس کو اس ویڈیو میں بتانے کی کوشش کی. اس کے علاوہ اگر آپ کچھ اور جاننا چاہتے ہیں ای کامرس اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ایکو سسٹم کے بارے میں تو آپ بالکل اپنے کوسچن پوچھ سکتے ہیں نیچے کمنٹ میں یا پھر ای میل بھی کر سکتے ہیں آپ مجھے. Thank you so much for watching this video. Kindly subscribe my channel and like the video.